अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ी वस्ता और यूक्रेन और रशिया के जंग के हवाले से बड़ी अहम किस्म की अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, इसराइल और हिजबुल्लाह की लड़ाई अपनी उरूज पर है और दोनों तरफ से एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ किस्म के हमले किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो कार्रवाइयाँ की गई हैं इसराइल की जानिब से लुबनान के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर, इसमें अब तक के इतलात के मुताबिक 47 से ज़ायद शहरी जो है वो शहीद हो चुके हैं। ख़ासतौर पर बेरूत के जो इलाका है बस्ता और फोका, वहाँ पर बमबारी की गई है इसराइल की जानिब से। बहुत बड़ी बमबारी की गई है गुज़श्ता रात। जिस तरीके से वहाँ पर हमले किए गए हैं उसकी मिसाल नहीं मिलती। उसमें तकरीबन 12 से ज़ायद जो अफराद की जो शहादतें हैं वो तो कन्फर्म हो चुकी हैं और 33 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। मलबे में बहुत सारे लोग अभी भी दबे हुए हैं जिनको निकालने की कोशिश की जा रही है। इसराइल की जानिब से इस इलाके में तकरीबन एक बड़ी अहम इमारत के ऊपर हमला किया गया था, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि एक हाई वैल्यू टारगेट को अचीव करने के लिए हमला किया गया है। लेकिन इस हमले के साथ ही वहाँ पर कोई 5 से 6 इमारतें मज़ीद जो है वो गिर गई हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत ज़्यादा जानी नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है। बहुत ज़्यादा अफराद अब भी मलबे तले हैं जिनको निकालने के लिए वहाँ के जो रेस्क्यू हुकाम है वो कोशिश कर रहे हैं। आम तौर पर जो जंग ज़दा इलाके हैं, जनूबी इलाके, वहाँ से लोग हिजरत करके इस इलाके में आके आबाद हुए थे। बेरूत का जो इलाका है फोका, वहाँ पर, और अब उनमें से बहुत सारे लोग जो है वो शहीद हो चुके हैं और बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हैं। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं और उनको निकालने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही ख़याम के ऊपर कब्ज़े की जो लड़ाई है वो आज भी इसी तरीके से जारी है। लेकिन इजरायली फोर्सेस जो हैं वो ख़याम के ऊपर उनके कब्ज़ा करने की जो ख्वाहिश है वो अभी तक ही ख्वाहिश ही रही है। भारी मशीन गनों की जानिब से मशीन गनों के ज़रिए एक दूसरे के ऊपर हमले किए जा रहे हैं और साथ ही इजरायली फोर्सेस है उनको एयर स्ट्राइक्स का भी मदद हासिल है। साथ में आर्टिलरी की मदद हासिल है, टैंकों की मदद हासिल है। वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ख़याम शहर को कब्ज़ा कर सके। लेकिन हिजबुल्लाह की जानिब से बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है वहाँ पर और इसराइल की जो फोर्सेस है उनको बहुत ज़्यादा जानी नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है। हिजबुल्लाह की जानिब से कहा गया है कि आज भी वहाँ पर इसराइल के दर्जनों जो हैं वो फोर्सेस जो हैं वो हलाक किए जा चुके हैं। इसके साथ ही हिजबुल्लाह ने कहा है कि लबनान की फ़िज़ाई हदूद में इसराइल के जो हरमेस 450 ड्रोन्स की शदीद परवाज़ें वहाँ पर जारी हैं। वो कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके से वो मुख्तलिफ टारगेट्स को निशाना बना सकें, जबकि हिजबुल्लाह की जानिब से इन ड्रोन्स को भी तबाह करने की कोशिशें इसी तरीके से जारी हैं। एक रिपोर्टर जो अरब मीडिया का एक रिपोर्टर इस ख़याम शहर के इलाके में था, उन्होंने रिपोर्ट की है कि हिजबुल्लाह की जो जंगजू है और इसराइल के दरमियान शदीद जंग जो तसव्वुर से बाहर है। उस रिपोर्टर का ये कहना है कि ये तसव्वुर से बाहर है, इस तरह की जंग हम देख रहे हैं और इस जंग में हमें जंग अजीम के मनाजिर नज़र आ रहे हैं। ये अंदाज़ा लगाएं इस ख़याम के ऊपर कब्ज़े की जो जंग है वो किस हद तक शदीद होती जा रही है। कई इजरायली फोर्सेस जो हैं वो हिजबुल्लाह की जानिब से उनको घेरे में लिया गया है और उनमें से बहुत सारों को एलिमिनेट किया गया है। रिजवान फोर्सेस के घेरे में है ये। अब रिजवान फोर्सेस हिजबुल्लाह की एलीट क्लास है और कमांडो फोर्स है और इसके जो वार हैं वो बहुत ही शदीद हैं। इसराइल को सबसे ज़्यादा जो नुकसान पहुँचाया इस जंग के दौरान वो रिजवान एलीट फोर्स ने पहुँचाया है। कई अफराद को गिरफ़्तार करने की भी इतलात सामने आ रही हैं रिजवान फोर्स की जानिब से इसराइल के जो फोर्सेस के एहलकारों को, और इनमें से चंद की तस्दीक भी इजरायली मीडिया ने बाकायदा की जा चुकी है। जबकि इजरायली फोर्सेस कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये जो अपने फोर्सेस की गिरफ्तारियों को रोका जा सके। लेकिन इसमें एक नई डेवलपमेंट ये भी सामने आई है कि कुछ ऐसे फोर्सेस जो इसराइल के फोर्सेस जो अनकरीब गिरफ़्तार होने वाले थे, उनको इसराइल की जो मिलिट्री है, फ़ज़ाइया है, उन्होंने खुद उनको बाकायदा बमों का निशाना बनाकर उनको हलाक कर दिया गया। उसकी वजह ये बताया जा रहा है कि इसराइल चाहता है कि ये जो फोर्सेस है वो ज़िंदा हिजबुल्लाह के कब्ज़े में न चला जाए, क्योंकि वो एक तरफ जो लुबनान के फ़लस्तीन के अंदर जो कैदी हैं इसराइल के, उनको छुड़ाने में नाकाम रहे हैं। अब अगर वो एक बड़ी तादाद अगर हिजबुल्लाह के कब्ज़े में भी चली जाती है तो उनके लिए एक और अजाब सामने खड़ा हो सकता है। उससे बेहतर उन्होंने यही समझा कि अपने इन फोर्सेस को ही एलिमिनेट किया जाए। बहुत बड़ी तादाद जो है फोर्सेस की इसराइल ने कि जो जहाज़ है, जंगी जहाज़, उन्होंने अपनी कार्रवाई के ज़रिए अपनी ही फोर्सेस को निशाना बनाकर उनको एलिमिनेट कर दिया ताकि वो हिजबुल्लाह के कैद में ना आ सके। ये बड़ी बड़ी खबर वहाँ से आ रही है अल ख़याम के इलाके से। इसके साथ ही
غزہ کے مختلف علاقوں پر جو اسرائیل کی کارروائیاں ہیں اس میں تقریباً اب تک کی اطلاعات کے مطابق 38 سے زائد جو ہیں وہ افراد جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اس میں خاص طور پر بیت اللحیہ اور جبالیہ میں رات بھر اسرائیل کی جانب سے حملوں کا سلسلہ جاری رہا ہے، جس میں درجنوں افراد وہاں پر شہید اور زخمی ہو چکے ہیں۔ ایک پروفیسر تھی، بڑی معروف خاتون تھی، ریحام، ان کو اسرائیل کی جانب سے حملہ کر کے ان کو بھی شہید کر دیا گیا۔ یہ ماہر تعلیم تھی، مالیکولر بایولوجسٹ تھی اور غزہ کی معروف سائنٹسٹ میں اس کا شمار ہوتا تھا، اس خاتون کا، جس کو اسرائیلی فورسز نے شہید کر دیا اور اب وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہے۔ 7 اکتوبر کے 2003 کے جو اسرائیل کے جو اوپر حملے ہوئے تھے ان میں سے 2 کمانڈروں کو شہید کرنے کا بھی اسرائیل کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے، لیکن حماس کی جانب سے اس حوالے سے کوئی تصدیق یا تردید نہیں کی گئی ہے کہ ان کے کوئی کمانڈر اسرائیل کی حملوں میں شہید ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ ساتھ میں اسرائیل کی جانب سے کمال عدوان کے ہاسپٹل کے جو شمالی دروازہ ہے اس کے اوپر بہت بڑی کارروائی کی گئی۔ وہاں پر ایک عام شہریوں کی ایک گیدرنگ تھی، کچھ ٹولیاں تھیں، کچھ گروپس تھے، وہ ان کے اوپر حملہ کیا گیا۔ وہاں پر بھی کافی زیادہ عام افراد جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، کینیڈا سے ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، جہاں پر نیٹو کا اجلاس ایک ہو رہا ہے۔ نیٹو کے پارلیمانی اسمبلی کا 76واں اجلاس وہاں ہونے جا رہا ہے، اور اس اجلاس کے خلاف عام جو شہری ہیں وہ باہر نکلے ہیں اور بہت انتہائی شدید قسم کے وہاں پر مظاہرے ہو رہے ہیں، وائلنٹ قسم کے مظاہرے ہو رہے ہیں۔ فلسطین کے میں قتل عام، لبنان میں قتل عام، پھر وہ جو رشیا اور یوکرین کی جنگ، ان جنگوں سے جو تنگ جو شہری ہیں، مہذب دنیا کے جو شہری ہیں، اپنے آپ کو مہذب دنیا تو سمجھتے ہیں، خاص طور پر کینیڈا جو ہے وہ اس جنگ میں نیٹو کا ایک اہم رکن ہے، اور اس کے اپنے شہری جو ہیں باہر نکلے ہیں اور بڑی وائلنٹ قسم کے کلیشز جاری ہیں کینیڈین پولیس فورسز اور پھر ان مظاہرین کے درمیان۔ وہ چاہتے ہیں کہ نیٹو کا اجلاس یہاں پر نہ ہو۔ نیٹو جو ہے وہ ایک کلر فورس بن گئی ہے، دنیا پر جنگیں مسلط کرنے والی فورس بن گئی ہیں، اور اس کا اجلاس یہاں نہیں ہونا چاہیے۔ اور نیٹو کے خلاف ایک نیٹو کے اہم ترین ملک کے اندر اس طرح کا احتجاج ہونا، شہریوں کا احتجاج ہونا، اور وہ بھی وائلنٹ قسم کا احتجاج ہونا، ایک بہت بڑی بات ہے۔ اس کے ساتھ ہی یوکرینی صدر نے ریکویسٹ کی ہے کہ عالمی برادری سے کہ وہ کسی طریقے سے اس جنگ کو روکنے میں اپنا کردار ادا کریں اور رشیا کو کسی طریقے سے روکے کہ وہ اس جنگ کو مزید نہ پھیلائے۔ لیکن رشیا نے کہا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے اوپر لانگ رینج میزائلز داغے ہیں تو آپ اس کے نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ نہ صرف یوکرین کا ولادیمیر زیلنسکی اور اس کی فورسز کو نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، بلکہ امریکہ اور نیٹو کو بھی نتائج بھگتنا چاہیے۔ گزشتہ دن جو نیٹو کے اوپر حملہ کیا ہے ولادیمیر پوٹن کی فورسز نے پولینڈ کے اوپر، وہ اس کی ایک مثال ہے، جس طریقے سے پولینڈ میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، جس میں بڑے پیمانے پر وہاں پر نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے امریکہ کو۔ اس کے ساتھ ہی اسی جنگ کے حوالے سے نیٹو کے طرف سے ایک نئی اپڈیٹس یہ سامنے آئی ہے کہ نیٹو کے جو حکام ہیں انہوں نے فلوریڈا کے اندر نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ایک ملاقات کی ہے۔ نیٹو کی جو خاتون ترجمان ہے فرح دخل اللہ، انہوں نے اپنا ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیٹو حکام اور ٹرمپ کے درمیان جو ہے فلوریڈا میں اہم ترین ایک ملاقات ہوئی ہے، جس میں نیٹو کو درپیش جو ہے عالمی سیکیورٹی امور اور نیٹو کے درپیش جو مشکلات ہیں اس کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے۔ دراصل یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ برسر اقتدار آتے ہیں تو ان جنگوں کو ختم کرنے کا اقدام کریں گے۔ تو اب یہ شک ظاہر کیا جا رہا ہے، یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کہیں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ نیٹو کے کوئی امداد ہے وہ کسی طریقے سے بند نہ کر دے۔ اس کی وجہ سے نیٹو حکام کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ تو اس تشویش کو ختم کرنے کے لیے باقاعدہ یہ میٹنگ ہوئی ہے۔ اس کے نتائج کیا سامنے آئے ہیں اس حوالے سے فرح دخل اللہ نے کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے۔ اس کے حوالے سے آنے والے وقتوں میں اس کے تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے تو ہم انشاءاللہ وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ایلون مسک جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے گڈ گورننس کے حوالے سے ان کے مشیر بھی ہیں، وزیر بھی ہیں، آنے والے وقتوں میں جب جنوری میں جب اقتدار سنبھالیں گے تو ایلون مسک کو اس نئی حکومت کے اندر بہت بڑا کردار دیا گیا ہے۔ انہوں نے آج ایک خطرے کی گھنٹی امریکہ کے لیے بجا دی۔ انہوں نے یہ کہا ہے، انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ امریکہ جو ہے بہت تیزی کے ساتھ
بینک کرپٹسی کی طرف جا رہا، یعنی دیوالیہ ہونے کی طرف جا رہا، تو آپ اندازہ لگائیں دنیا بھر میں جنگوں کو پھیلانے والا امریکہ جو ہے اب خود دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، اور اس کے اپنے شیرازہ بکھرنے کے جو وقت ہے وہ بہت قریب آ گیا ہے۔ مجھے لگ یہی رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اسی دور میں ان قریب جو ہے وہ امریکہ جو ہے وہ دیوالیہ ہو کر اپنے انجام کو پہنچے گا۔ یہاں پر اتنا ہی، اس حوالے سے نئے اپڈیٹس جتنے بھی ہمارے پاس آتی رہیں گے وہ انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔